सर अब्दुल साहब ऑनरेबल हमारे टीचर हैं और इनकी रहनुमाई में मैं आपसे चंद बातें करना चाहता हूँ, इस उम्मीद के साथ कि आप उनको गौर से सुनेंगे और अगर आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको उसका कुछ ना कुछ बेनिफिट भी होगा। आज की जो हमारी गुफ्तगू है उसका अनवान है ख्वाब। अक्सर हम देखते हैं, हम तो जागते हुए भी ख्वाब देखते हैं और सोए हुए भी ख्वाब देखते हैं। ख्वाब दो तरह से ही देखे जाते हैं। इसकी कुछ मजहबी लॉजिक भी है और कुछ रूहानियत के हवाले से भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मजहबी हवाले से अगर देखा जाए तो कुरान पाक में सूरह यूसुफ में बड़े वाज़ेह ख्वाब के मुतालिक जो है ना वो दलील मौजूद। रूहानियत वाले भी बड़ा कुछ इसके मुतालिक लिखते हैं, बल्कि बेटा यूरोप में जैसा कि आपको पता है अंग्रेज़ बहुत ज़्यादा रिसर्च कर रहा है, इस पे भी रिसर्च हो रही है, लेकिन वो अभी तक भी किसी नतीजे पे नहीं पहुँचे। उसकी एक रीज़न है कि जब तक किसी काम में अल्लाह पाक को शामिल नहीं किया जाएगा उस वक्त तक वो काम कामयाब नहीं होगा। उन्होंने अब तक अल्लाह पाक को अपनी रिसर्च में शामिल नहीं किया, लिहाजा वो किसी भी नतीजे पर नहीं पहुँचे। अब ख्वाब का जो टॉपिक है मैंने क्यों चूज़ किया, असल में ना बेटा एक मुसाफिर है, फ़र्ज़ करें मैं हूँ, मैं किसी गाड़ी पे बैठ जाता हूँ और बगैर किसी मंजिल के चलना शुरू कर देता हूँ, तो मैं नहीं समझता कभी भी मेरी मंजिल आए। जब तक आप अपनी मंजिल सेलेक्ट नहीं ना करते, अपना गोल नहीं सेलेक्ट करते, उस वक्त तक वो जो आप हार्ड वर्किंग कर रहे हो या आप ट्रैवल कर रहे हो उसमें से आप अपनी मंजिल को अचीव नहीं कर सकते। अब बेटा ख्वाब जैसा कि मैंने पहले कहा कि दो तरह देखे जाते हैं। एक हम रात को सोए हुए देखते हैं, जो सोए हुए ख्वाब हम देखते हैं ना उसके मुतालिक भी बड़ी एक छोटी सी दिलचस्प कहानी मैं आपको सुनाऊंगा जो रूहानियत के हवाले से है, लेकिन वो आखिर पे। पहले हम वो ख्वाब देखते हैं जो जागते हुए देखना चाहिए। कभी आपने ख्वाब देखा जागते हुए? मैं सोते हुए बात नहीं कर रहा। किसी बच्चे ने अगर देखा तो मुझे खड़ा होकर वो बताए कि मैंने जागते हुए ख्वाब देखा और वो मेरा ये ख्वाब। बेटा यही हमें कमी है कि हमें ख्वाब देखना चाहिए। ख्वाब क्या है आपका? ऑब्जेक्टिव ऑफ लाइफ है, एम ऑफ लाइफ है। अगर आप इसको पैशन कहें तो तब भी, या गोल ऑफ लाइफ कह लें तो तब भी ठीक है। अब ये क्यों मेरे दिल में ख्याल आया बेटा, मेरा ना बेटा इधर जीसी कॉलेज टाउनशिप में जाता है, तो वहाँ उनके टीचर ने एक बात कही जो मुझे बड़ी अच्छी लगी। मैं वो आपके साथ शेयर करने के लिए ये जो है ना टॉपिक मैंने सिलेक्ट किया है। सारा हमारे गवर्नमेंट स्कूलों में ये कमी है, ख़ासकर कि सारा साल बच्चों को लैब में नहीं लेके जाया जाता, और जब साल एंड होता है तो प्रैक्टिकल या एक्सपेरिमेंट जो आपको कराए जाते हैं वो पेपर देने के बाद अक्सर करवाए जाते हैं। वो मैं ये समझता हूँ कि हमारे असातिज़ा इकराम का कसूर नहीं, वो टाइम टेबल में ही इस तरह का कोई तरीक़ेकार नहीं अपनाया जाता कि जहाँ पीरियड रखा जाए आपको लैब में लेके जाया जाए। अब वो कॉलेज में गया तो वो जाहिर बात है कॉलेज में बेटा हफ्ते में 4 दिन में 5 दिन होता है तो 3 प्रैक्टिकल ज़रूर होता है। हर सब्जेक्ट के 2 एक हफ्ते में प्रैक्टिकल होते हैं। अगर आप इंजीनियरिंग में हो तो 4 हफ्ते के हैं, अगर आप बायो में हैं तो डेली का एक प्रैक्टिकल जो है ना वो हो रहा है। तो जब वो फर्स्ट डे लैब में गए तो उन्होंने सर ने जो पहला क्वेश्चन किया उन्होंने कहा कि आप मुझे अपने ख्वाब बताएं। अब वो बच्चे ज़रा आपसे बड़े थे, फर्स्ट ईयर के 2-4 बच्चों ने बताया कि सर मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ, मैं पायलट बनना चाहता हूँ, मैंने ये ख्वाब देखा। तो उसने दूसरा सवाल ये कर दिया कि ये ख्वाब आपने कैसे देखा? तो अक्सर ये आंसर आया कि मेरे पापा ने कहा कि आप डॉक्टर बने, मेरी मामा की ये ख्वाहिश है कि आप इंजीनियर बने, या मेरा भाई फलां डिपार्टमेंट में काम कर रहा है तो मैंने वहाँ अफसर लगना है। वो भी यानी उनका अपना ख्वाब नहीं था। आप बेटा अपना ख्वाब देखें,
دوسری بات جو انہوں نے یہ کہی وہ یہ تھی کہ خواب بیٹا وہ نہیں ہوتا جو رات کو ہم سوئے ہوئے دیکھتے ہیں. اصل میں خواب وہ ہے جو آپ کو سونے نہ دے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ ایسا خواب دیکھیں جو آپ کو کبھی بھی سونے نہ دے. وہ کیا خواب ہے؟ وہ بیٹا آپ اپنا ایک ایم سلیکٹ کریں کہ میں لائف میں نے ڈاکٹر بننا ہے. آپ کچھ بھی کر دیں لیکن آپ اپنی منزل تو محسوس کریں نا کہ میں نے اس منزل پہ پہنچنا ہے. جب آپ ایک گول سلیکٹ کر لو گے, منزل سلیکٹ کر لو گے, تو بیٹا پھر آپ سفر کرنا شروع کر دو. اور سفر اللہ کا نام لے کر اس پہ بھروسہ رکھ کے اس کے اعتماد کے ساتھ آپ شروع کر دو تو انشاءاللہ آپ منزل پہ پہنچ جاؤ گے. تو کیا آج سے آپ یہ میرے ساتھ پرومس کرتے ہو کہ آپ اپنا گول سلیکٹ کرو گے؟ اور اس کے لیے بیٹا جتنی مرضی آپ کو ہارڈ ورکنگ کرنی پڑے وہ ہارڈ ورکنگ آپ نے کرنی ہے. تو اگر آپ اپنا گول سلیکٹ کر کے منزل کی طرف رواں دواں ہو جائیں گے تو آپ اس گول پہ پہنچ جائیں گے. یہ میں آپ کو اشور کرواتا ہوں. لیکن بیٹا آپ اپنا گول سلیکٹ کرو اور اس کے لیے ہارڈ ورکنگ شروع کر دو. دوسرا میں نے آپ کو خواب کے متعلق بتایا تھا کہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی کہانی روحانیت کے حوالے سے بیان کروں گا. تو وہ میں نا رات کو ابھی بیٹھا ایک کتاب پڑھ رہا تھا تو میں نے وہاں دیکھا تو وہ رائٹر نے لکھا ہے, اس میں کس حد تک صداقت ہے آئی ڈونٹ نو. اس نے کہا کہ خراسان کا ایک علاقہ ہے, غالباً ایران میں ہے شہر ہے, وہاں کا ایک آدمی تھا علی نادر نام تھا اس کا. اس کو خواب آیا, اور یہ کہانی نا پارٹیشن سے پہلے کی ہے, پاکستان بننے سے پہلے کی ہے. اس کو خواب آیا کہ آپ پاکستان کے یا ہندوستان کے فلاں علاقے میں جاؤ, اٹک پل پہ چلے جاؤ, دریائے اٹک پہ کوئی پل ہے وہاں چلے جاؤ, اور اس کا جو آخری پلر ہے اس کے ساتھ نا کسی بادشاہ کا خزانہ دفن ہے, تو آپ چلے جاؤ. وہ آدمی غریب تھا, یہاں تک کہ روٹی سے بھی وہ عاجز تھا, لیکن وہ کیسے ہفتوں کا سفر اس نے مہینوں میں طے کیا اور وہ اس پل پہ پہنچ گیا. جب اس پل پہ پہنچا تو وہاں پہرا تھا, انگریز دور تھا, وہاں پل پہ پہرا لگا ہوا تھا. اس نے دیکھا تو وہ سپاہی ہے, آپ کیسے وہاں منزل تک پہنچے, تو اس نے نا وہاں رہنا شروع کر دیا. تقریباً 1 مہینہ اس کو گزر گیا. جب وہ پہرے دار آئے اور وہ اس کے پوچھیں تو وہ دوڑ جائے. ایک دن ایک بندے نے اس سے آ کر پوچھ لیا تو اس نے بتایا کہ میں خراسان کا رہنے والا ہوں اور مجھے یہ خواب آیا ہے, تو میں اس کی تلاش میں یہاں پہنچا. تو اس نے کہا چھوڑ, یہ کیسی باتیں کرتا ہے, تو بیوقوفی جیسی. مجھے 2 سال ہو گئے خواب آتے ہوئے. یہ وہ جو چوکی دار تھا یا گارڈ تھا اس نے بتایا کہ مجھے 2 سال ہو گئے ہیں خواب آتے ہوئے. مجھ نے کہا بھی کیا خواب آ رہا ہے؟ اس نے کہا جی مجھے خواب آ رہا ہے کہ خراسان کا ایک علاقہ ہے, وہاں ایک بڑا غریب آدمی ہے, اس کا نام علی شاد ہے. علی نادر کی بجائے اس نے نام تھوڑا سا چینج کر کے بتایا, اور اس کا نا ایک چولہا ہے, چولہے کے ساتھ ہے نا ایک ٹین کی پتری سی لگی ہوئی ہے اور اس کے نیچے خزانہ دبا ہے. وہ بندے اسی کا نام تھا جو خراسان سے اٹک پل پہ پہنچا تھا. وہاں سے اس نے دوڑا پیچھے چلا گیا اپنے گھر جا کے, تو وہاں اس نے جو ہے نا وہ چولہے کے پیچھے سے وہ جو پتری تھی اٹھائی اور وہاں زمین کھودی تو واقعی اس کو خزانہ مل گیا. لیکن آپ نے وہ خزانے کی تلاش میں نہیں دوڑ پڑنا, آپ نے ابھی سے اپنا جو خزانہ سلیکٹ کیا ہے, اپنا گول جو سلیکٹ کیا ہے, اس کی طرف آپ نے سفر کرنا شروع کر دینا ہے. اور اس کے لیے بیٹا جو کی ہے وہ کیا ہے؟ ہارڈ ورکنگ. آج اس امید کے ساتھ میں آپ سے یہ گفتگو کر رہا ہوں کہ آپ جب آپ شام کو لیٹو فارغ ہو گئے تو آپ نے ضرور اپنا نا جو گول ہے, گول آف لائف, وہ سلیکٹ کرنا ہے, اور اس کے لیے پھر جو کرنا ہے وہ آپ نے خود کرنا ہے. اور یہ بھی سوچ کے کرنا ہے کہ بیٹا وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے. جتنا آپ دیر سے کام کرو گے زندگی اتنی تیزی سے گزر رہی ہے. آپ کا وقت جو ہے نا بہت تیز ہے, بہت قیمتی ہے, اور یہ ہماری زندگی جو ہے نا یہ لمحوں پہ محیط ہے, یعنی چھوٹے چھوٹے
लम्हे हैं इसमें जिनसे मिलके ये हमारी ज़िंदगी बन जाती है। और उन छोटे छोटे लम्हात में से कुछ लम्हे ऐसे होते हैं जो पूरी ज़िंदगी पे मुहित होते हैं और हावी होते हैं। वो कौन से लम्हे होते हैं? वो वही लम्हे होते हैं जब आप सोच के अपना गोल सेलेक्ट करके तो सफ़र करना शुरू कर देते हैं, वही आपकी ज़िंदगी बनाते या बिगाड़ते हैं। तो थैंक यू, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में।